बकरी के सर और पैर लेकर हबीब अपने जवान अपने घर को चला। जब घर पहुंचे बीवी से कहा पकाओ, देखो हम शान से खाएंगे। खाना पकने लगा, खुशबू हांडी से उठने लगी। एक मर्द दरवेश ने दस्तक दी, हबीब तेरे घर की हांडी से कितनी खूबसूरत जो है वो खुशबू आ रही है, अरे मुझे भी कुछ खिला। हबीब ने दरवाज़ा खोल के कहा, ओ फ़कीर, अगर मैंने तुझे हांडी से कुछ खिला दिया तू मालदार तो नहीं होगा, अलबत्ता मैं गरीब ज़रूर हो जाऊँगा, चल जा यहाँ से, मैं तुझे कुछ नहीं देता। जाते जाते फ़कीर ने कहा, हबीब जुल्म की दास्तानें बहुत तवील नहीं होती, जुल्म का वक्त बहुत तवील नहीं होता। अल्लाह की अदालत में एक दिन खड़े रहना है और अपने जराइम के बारे में जवाब देना है। अयहसबुल इंसानु अन युत्रका सुदा, क्या इंसान ये तसव्वुर करता है बेहिसाब छूट जाएगा? नहीं नहीं, बल्कि अल्लाह की पकड़ होगी। और अल्लाह की पकड़ कैसी है? इन्ना बतश रब्बिका लशदीद, तेरे रब की पकड़ बड़ी सख्त है। कहने वाला कहकर चला तो गया। हबीब ने जब दस्तरखान बिछाया, बीवी ने खुशबूदार हांडी ला के रखी। जैसे ही हांडी से ढक्कन हटाया गया तो सारी हांडी में पाए और सर की बजाय खून ही खून भर गया। एक बच्चों का कहना, दूसरा दरवेश का कहना, तीसरा हांडी का खून बन जाना। हबीब के दिल पर 3 चोटें ज़रबदार लगी। हबीब ने कहा, हबीब अच्छे दिन नहीं, अब हालात ख़राब हैं, चलो अब बदलते हैं, चलो अब तब्दील होते हैं। मैं अपने जवानों से कहता हूँ, हर आदमी सोचता है कि चलो बदल जाएंगे, लेकिन फिर सोचता है यार दुनिया गुनाहों का अड्डा है, दुनिया में गुनाह और रंगरेलियाँ हैं, हम कैसे बचेंगे? याद रखना, बचने का पक्का इरादा करना हम पर है और बचा लेना उसके करम पर है। एक मर्तबा पक्का इरादा तो करो, उसकी तरफ बढ़ने का। मेरा अल्लाह फरमाता है, जो मेरी तरफ चल कर आता है मेरी रहमत उसकी तरफ दौड़ कर जाती है। अल्लाह अकबर। हबीब के दिल में ख्याल आया, बहुत जराइम हो गए, बहुत गुनाह हो गए, बहुत बुराइयां हो गई, अब अल्लाह की तरफ पलटते हैं, लेकिन पलटे जाए कहां, तौबा करें जाए कहां? सोचा चलो चलते हैं। दिल बेचैन था, दिल बेकरार था, कहां जाए कहां जाए? दिल में ख्याल आया, अरे मेरे शहर में तो इतना बड़ा वली रहता है, मौला अली का खलीफा, मौला अली का शागिर्द, सहाबा का शागिर्द, जिसने उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा का दूध पिया, उम्मुल मोमिनीन का दूध पिया, वो इतनी बड़ी हस्ती सैयदना इमाम हसन बसरी मेरे शहर में रहते हैं। चलो हसन बसरी के पास जाएंगे और पूछेंगे कि तौबा कैसे करें, क्या करें, पूछेंगे, सवाल करेंगे। जैसे गए, हसन बसरी की महफिल सजी हुई थी, इमाम हसन बसरी की महफिल, लोग बैठे हुए थे। पहली मर्तबा नेकी की महफिल में हबीब वो जवान आया और आने के बाद खड़ा हो गया। इमाम हसन बसरी लोगों से कहते थे, लोगों तौबा करो, लोगों तौबा करो, अल्लाह 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। कोई 4000 साल तक गुनाह करे और फिर तौबा करे, अल्लाह उसे भी माफ कर देगा। लोगों तौबा में जल्दी करो, कल पे मत डालो तौबा को, पल का भरोसा नहीं, कल पे मत डालो, तौबा करो, तौबा करो, अल्लाह से सुलह कर लो। इस तरह की बात इमाम हसन बसरी कहते कहते आप अपने रंग में गुफ्तगू करते हुए कहा, अरे तुम लोग इतने गुनहगार नहीं हो जितना हबीब सूदखोर गुनहगार है। अगर हबीब सूदखोर भी आज तौबा कर ले, अल्लाह उसको भी माफ कर देगा। इतना सुनना था। वो जवान आगे आया, आंख में आंसू थे, मेरी मिसाल लोगों को दी जा रही है। उस जवान ने कहा, इमाम आपने ये जुमला बहुत खूबसूरत कहा, जरा एक मर्तबा और कह दो। फिर मेरे इमाम हसन बसरी ने कहा, अरे लोगों तुम इतने गुनहगार नहीं हो जितना हबीब गुनहगार है। अगर आज की तारीख में हबीब सूदखोर भी तौबा करे, अल्लाह उसको भी बख्श देगा। फिर वो जवान और करीब आके सामने खड़ा हो गया, हज़रत आपकी जुमले में बड़ी लज्जत है, एक बार ये जुमला और कह दे। फरमाया, लोगों अगर आज हबीब भी तौबा करे ना, हबीब सूदखोर, अल्लाह उसको भी बख्श देगा। पैर पकड़ लिए, आप गवाह रहना, आज हबीब सूदखोर ने तौबा कर ली। इमाम हसन बसरी ने कहा, कौन है तू? कहा, मैं ही हबीब सूदखोर हूँ, अब तौबा करा दो। आप कह रहे थे ना अल्लाह माफ करेगा, आपके कहने पर, वली के कहने पे मुझे यकीन है, मैं तौबा करता हूँ। इमाम हसन बसरी ने तौबा कराया, मुरीद किया। मुरीद करने के बाद अब दिल को सुकून मिला। कहा, बेटे ऐसे नहीं चलेगा, जिसका माल लिया लौटाना पड़ेगा, जिसका लिया है उसको वापस देना पड़ेगा। कहा, हजरत आप गवाह रहें, जो पहचानता हूँ सबको दूंगा और जिनको नहीं पहचानता हूँ सारा माल अल्लाह के नाम पे सदका कर दूंगा, अल्लाह के लिए सदका कर दूंगा। कर दिया मैंने सब।
اب توبہ کر کے گھر جا رہے, وہ بچے ابھی بھی کھیل رہے تھے, وہ بچے ابھی بھی کھیل رہے تھے. جیسے حبیب کو دیکھا, کہا ہٹو ہٹو, حبیب اللہ کا محبوب بن کر آ رہا ہے, حبیب اللہ کا حبیب بن کر آ رہا ہے. وہ دور میڈیا کا دور تو تھا نہیں. حبیب نے آسمان کی طرف دیکھ کے کہا, اللہ تو کتنا پیار کرتا ہے بندے سے, میں نے کتنے گناہ کیے کہ لوگ نفرت کرنے لگے, اور میں نے توبہ کیا کر لی, بچے بچے کے دل میں تو نے میری محبت پیدا کر دی. پھر حبیب نے کہا اب زندگی بھر پرہیزگاری میں, تقوی میں متقی بن کے گزار دوں گا. پھر امام حسن بصری کے مرید ہوئے, پھر خلیفہ ہوئے, اتنے متقی ہوئے کہ اسی حبیب کو دنیا نے حضرت حبیب اجمی کے نام سے جانا. اور یہ حبیب اجمی کون ہے؟ غوث پاک کے پیر کے پیر کے پیر کے پیر کے بھی پیر ہے, غریب نواز کے پیر کے پیر کے پیر کے بھی پیر ہے, یعنی پیران پیر کے بھی پیروں میں بن گئے سچی توبہ کی برکت سے. پھر پتہ ہے کیا مقام ان کو ملا, کیا مرتبہ ان کو ملا سچی توبہ کی برکت سے. پھر وہ بڑے نیک ہو گئے, اب نماز بھی پڑھاتے تھے. ایک دن نماز پڑھا رہے تھے, ان کے پیر و مرشد جن کے ہاتھ پہ حبیب نے توبہ کی تھی, امام حسن بصری, ان سے ملنے آئے. راستے میں لیٹ ہو گئے, اذان ہو گئی, حبیب اجمی نے نماز شروع کر دی. اب امام حسن بصری کتنے بڑے بزرگ, انہوں نے توبہ کرائی, انہوں نے توبہ کرائی. مولا علی فرماتے تھے جب حسن بصری ہو تو کوئی تقریر نہیں کر سکتا, حسن بصری کا کہ تقریر کرنا. یہ مولائے کائنات کے خلفاء مشہور تین ہے, ایک امام حسن, ایک امام حسین اور ایک امام حسن بصری. سوچو جسے مولا علی خلافت دے کیسی ہستی ہوگی. اب آئے حبیب اجمی نماز پڑھا رہے ہیں, حسن بصری نے سوچا میرے ہاتھ پہ توبہ کی, توبہ تو میں پہلے کیسا تھا میرے ہاتھ, میں اس کے پیچھے کیوں نماز پڑھوں, میں اس کے پیچھے کیوں نماز پڑھوں, اس کی شان تو میرے برابر نہیں ہے, اس کا مرتبہ تو میرے برابر نہیں ہے. نماز نہیں پڑھی, ختم ہوگی نماز. پھر اپنی نماز شروع کی. اس رات گھر گئے تو خواب میں اللہ کا دیدار کیا, خواب میں اللہ کو دیکھا. کوئی بندہ خواب میں اللہ کو دیکھ سکتا ہے, دنیا میں آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا لیکن خواب میں. لیکن ہمارے جیسوں کو اللہ کیا نظر آئے گا خواب میں؟ بہت بڑے مرتبے والے لوگ ہوتے ان کو اللہ نظر آتا ہے خواب میں. تو خواب میں اللہ کو دیکھا, اللہ سے عرض کی اللہ میری ایک خواہش ہے پوری کر دے. اللہ نے فرمایا کیا؟ کہ میں نے زندگی میں جتنی عبادت کی ہے میری سب عبادت قبول کر لے, میں نے جتنی عبادت کی سب قبول کر لے. اللہ کی رحمت نے مسکرایا اور اللہ نے فرمایا حسن میں نے تمہیں موقع تو دیا تھا, میں نے تمہیں موقع تو دیا تھا کہ تیری پوری زندگی کی عبادت قبول ہو جائے, مگر تو نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا, تو نے اس موقع سے میں نے موقع دیا تھا تو نے فائدہ نہیں اٹھایا. امام حسن بصری نے کہا مولا تو نے کب موقع دیا تھا اور میں نے فائدہ نہیں اٹھایا؟ کہا آج ہی تو مغرب میں تجھے موقع دیا تھا, اگر حبیب اجمی کے پیچھے نماز پڑھ لیتا تو تیری ساری زندگی کی عبادتوں کو وہ مقام مل جاتا جو تو چاہتا ہے. سوچو پہلے کی زندگی کہاں اور سچی توبہ کے بعد کی زندگی کہاں. امام حسن بصری جیسے وہ کہا جا رہا ہے کہ تم ان کے پیچھے ایک نماز پڑھتے تو تم جو چاہ رہے تھے وہ مراد کو پہنچ جاتے. یہ سچی توبہ کی برکت ہے. آؤ, بہت گناہ ہو گئے, زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے, آپ کب تک جئیں گے, میں کب تک جیوں گا نہیں پتا ہے. سچی توبہ کر کے اپنے اللہ کو منا لو. اللہ تعالیٰ آج کی یہ رات بہت مبارک رات ہے, اللہ کسی کی بات رد نہیں کرتا. اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ سب سے پہلے مجھ گنہگار کی, میرے ماں باپ کی اور آپ سب کی مغفرت